वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को अमरीकी सदर जो बाइडन का खत, अमरीकी सदर का नौमंतखब हुकूमत के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। जो बाइडन का कहना है कि दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान शराकत दारी दुनिया और हमारे अवाम की सलामती यकीनी बनाने में निहायत अहम है। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को अमरीकी सदर जो बाइडन का खत, जिसमें अमरीकी सदर का नौमंतखब हुकूमत के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। जो बाइडन का कहना है कि दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान शराकत दारी दुनिया और हमारी अवाम की सलामती यकीनी बनाने में निहायत अहम है। बात करेंगे अपने नुमाइंदे शहरयार खान से। जी शहरयार, सदर जो बाइडन ने जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को खत लिखा है, इसके क्या मंदरजात हैं? देखिए, वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने के बाद अमरीकी सदर की जानिब से पहला खत है, और इस खत में अमरीकी सदर ने नौमुंतखब हुकूमत के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। अमरीकी सदर का कहना है कि दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान शराकत दारी जो है वो हमारे अवाम की सलामती यकीनी बनाने में नहायत अहम है। दुनिया और खित्ते को दरपेश जो इस वक्त के अहम तरीन चैलेंजेस का सामना है करने में, इनमें अमेरिका पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। सेहत आमा का तहफ़्फ़ुज़, माशी तरक्की और सबके लिए तालीम मुश्तरका विजन है जिसे मिलकर फ़रोग़ देते रहेंगे। उसके अलावा उन्होंने कहा कि अमेरिका पाकिस्तान ग्रीन अलायंस फ्रेमवर्क से माहौलियाती बेहतरी के लिए हम अपने इत्तेहाद को मज़ीद मजबूत करेंगे। पायदार ज़रूरी तरक्की, आबी इंतज़ाम और 2022 के सैलाब के तबाहकुन असरात में बहाली में भी पाकिस्तान की मावनत जारी रखेगी। जी अच्छा शहरयार, ये बताइएगा, जैसा कि ये बहुत अहम खत है और ये बड़ी अच्छी कॉरेस्पॉन्डेंस है जो कि अब शुरू हुई है, और पिछले भी हुकूमत में हमने देखा था कि अमेरिका के साथ कुछ पाकिस्तान के मामला जो हैं वो इतने अच्छे नहीं थे, खासतौर पर साइफर के मामले पर। तो इस खत को कितनी अहमियत दी जा रही है अब? देखिए, ये बहुत इंतहाई अहम है सिफारती लिहाज से कि अमरीकी सदर की जानिब से जो है वो खत लिखा गया है, और मिलकर चलने का मुख्तलिफ जो शोबे हैं उनमें मिलकर आगे बढ़ने के अज़्म का इजहार किया गया है इसमें। और इसमें बड़े एक जो है अहम पहलू ये है कि वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि दोनों अक़वाम के दरमियान जो इस्तवार मजबूत पार्टनरशिप है, हम इसको मिलकर मज़ीद मजबूत बनाएंगे। और उन्होंने अमरीकी सदर ने यह भी कहा कि दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान इस्तवार का करीबी जो रिश्ते हैं उनको भी मज़ीद मजबूत बनाएंगे। जी अच्छा शहरयार, ये भी बताइएगा, आने वाले दिनों में क्योंकि हुकूमत तो बन चुकी है पाकिस्तान की और उसके वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ हैं, और अमेरिका की भी इसी साल इलेक्शंस होने जा रहे हैं, उससे पहले आप देख रहे हैं कि सिफारती सतह पर ताल्लुकात किस कदर आगे बढ़ सकते हैं? जी देखिए, इससे तो कुछ अर्से पहले तक अगर हम देखें तो भारत के साथ बहुत करीबी इनका ताल्लुक दिखाई दे रहा था अमेरिका का, लेकिन इस वक्त जो है अमेरिका जो है बड़े खुलकर इस वक्त जो अमेरिकी हुकूमत है वो पाकिस्तान में जो नई हुकूमत है उसके साथ मिलकर चलने के अज़्म का ठीक इज़हार है कर रही शहरयार, है। आप हमारे साथ ही रहिए, इस मामले पर मजीद भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर लिया है सीनियर तजज़ियाकार हबीब अकरम साहब ने। हबीब अकरम साहब, अमरीकी सदर जो बाइडन ने जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को ख़त लिखा है, कितना अहमियत का हामिल है ये ख़त, और आने वाले दिनों में दोनों ममालिक के ताल्लुकात को आप किस नज़र से देखते हैं? अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात की जहाँ तक बात है तो ये नशेब फराज का शिकार होके कायम तो हमेशा रहे हैं, और पाकिस्तान एक वक्त में तो अमेरिका के साथ मिलकर जंगें भी लड़ता रहा है, और अमेरिका की मुखालफत में हम कभी भी इस हद तक नहीं गए कि जहाँ पर ताल्लुकात को हम दोबारा दुरुस्त न कर सकें। तो लिहाजा हमारे ताल्लुकात ऊंच और नीच से नशेब व फराज से गुजरते हुए मुस्तहकम तो हैं, लेकिन इस वक्त जो सदर अमेरिका जो बाइडन का खत है, ये दरअसल एक आउट गोइंग प्रेसिडेंट का खत है। इसको हमें इस तनाजुर में देखना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि जो बाइडन साहब का एक बड़ा पुराना ताल्लुक है खुद आसिफ अली जरदारी साहब के साथ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ और पाकिस्तान के साथ, तो अब वो चूंकि एक आउट गोइंग प्रेसिडेंट हैं तो लिहाजा वो उन्होंने देखा है कि पाकिस्तान के अंदर जो तब्दीली आई है तो इसको उन्होंने ना सिर्फ तस्लीम किया है बल्कि खुशामदीद भी कहा है। तो किसी न किसी दर्जे में ये पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत के इस्तेहकाम में कोई किरदार अदा करेगा। दूसरा इसका जो पहलू है जो हमें ज़हन में रखना चाहिए कि अमेरिकन खत या अमेरिकी खुशनुदी कभी भी मुफ्त मैसर नहीं आती। ऐसा नहीं होता कि ये सिर्फ खैरसगाली के लिए लिखा गया है, इसके बीच में कुछ तकाजे भी होंगे, इसके अंदर कुछ तकाजे भी होंगे, और वो तकाजे क्या हो सकते हैं? वो तकाजे डेफिनेटली पाकिस्तान और चीन के दरमियान बाहमी ताल्लुकात के हवाले से हो सकते हैं कि पाकिस्तान जो बहुत तेजी से चीन के करीब जाने की कोशिश कर रहा था उसको किसी न किसी दर्जे में रोका जाए,
تاکہ بعد میں یعنی اگر صدر جو بائیڈن جیت جاتے ہیں الیکشن تو انہوں نے چین کے خلاف جو کیمپین شروع کر رکھی ہے اس کے لیے وہ پاکستان کو استعمال کر سکے۔ تیسری بات اس میں یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں پاکستان کی طرف سے یہ بات ہو رہی ہے جس کا امریکہ سے باقاعدہ طور پر جواب بھی آیا، اور وہ بات ٹھیک ہے، حبیب اکرم صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے، ان کو دوبارہ ہم رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس وقت ہمیں جوائن کر لیا ہے سینئر تجزیہ کار رانا مبشر صاحب نے بھی۔ رانا مبشر صاحب، یہ جو امریکی صدر جو بائیڈن نے خط لکھا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کو اور نئی حکومت کے لیے انہوں نے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے، کیا یہ روٹین کا خط اس کو سمجھیں یا ایک غیر معمولی بات ہے؟ یہ دیکھیں، اٹس اے ویری گڈ تھنگ، وی مسٹ اپریشیٹ دس تھنگ، اور اس کے ملٹیپل ریزنز ہیں۔ ایک ریزن تو یہ ہے کہ دیکھیں پچھلے دور میں پی ٹی آئی کے دور میں، یعنی کہ پی ٹی آئی کی حکومت جب تھی، عمران خان صاحب جب تھے وزیر اعظم تھے، تو ان کو ایک گلہ رہا کہ جناب بائیڈن نے ان کو فون نہیں کیا، اور فون کر کے ان سے کوئی بات نہیں کی، ان سے کوئی مبارکباد نہیں دی، اینڈ دے ور لائک ملٹیپل ریزرویشنز جو عمران خان صاحب کو تھیں۔ لیکن ان دس پرٹیکولر کیس جو خط آیا ہے اس میں اگر شہباز شریف صاحب کو وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب نیک تمناؤں کا اظہار کر رہے ہیں بائیڈن، تو اٹ شوڈ بی ٹیکن ان اے پازیٹیو وے۔ ایک سول سپر پاور ہے، اور سول سپر پاور جو ہے اس کا ہیڈ آف اسٹیٹ جو ہے وہ آپ کے ایک وزیر اعظم کو خط لکھ رہا ہے، تو دیٹ مینس کہ آپ کی ابھی بھی جو اسٹینڈنگ ہے ان دا ریجن، یا وہ کہا جاتا ہے نا جی کہ آپ کے اب وہ یوٹیلٹی نہیں رہی آپ کی اس ریجن میں، تو اس لیے جناب امریکہ آپ کو بالکل اس طریقے سے ڈیل کرتا ہے جیسے اس کا انٹرسٹ ہوگا تو تب وہ آپ کو ڈیل کرے گا، ادروائز وہ ڈیل نہیں کرے گا۔ سو اس کو اس نظریے سے اگر آپ دیکھیں تو دیٹ مینس کہ یو آر ویری مچ ان دا ریجن۔ آپ اس وقت بالکل، اس وقت آپ کی جو حیثیت ہے ایک سول سپر پاور کے نظر میں وہ ایک امپورٹنس دے رہے ہیں آپ کو۔ اور جیسے کہ میں نے پہلے بھی کچھ عرصہ پہلے بھی سنوں پہ ہی اپنے ٹی وی پہ ہی میں نے کہا تھا کہ ہماری ریلیونس جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جائے گی۔ اس میں آرگومنٹ ہو سکتا ہے کیوں بڑھتی جائے گی، اور کیونکہ اس ریجن میں اسرٹ کرنے کے لیے، یعنی کہ اور اس میں امریکہ نے اپنے جو ٹینٹیکلز ہیں وہ تو پھیلائے ہوئے ہیں، بٹ دین اگین پاکستان کی ضرورت پڑے گی اور پڑ رہی ہے، اور یہ ایک پازیٹیو آئی وڈ سے ایک اسٹیپ ہے جو کہ ایک سول سپر پاور کے ہیڈ نے، جو بائیڈن نے لیا ہے، اینڈ وی شوڈ ٹیک اٹ ان اے پازیٹیو وے۔ اس سے اکانومی میں بھی فرق پڑے گا، اس میں آپ کے لینڈنگ ایجنسیز جو ہیں وہ جو اس طریقے سے آپ کو لینڈ کر رہی ہیں، پیسہ لینڈ کر رہی ہیں، وہ بھی ایک سافٹ ان کا ایٹیچیوڈ ہوگا ٹورڈز اس۔ یہ نہ سمجھیں کہ اس میں کوئی ان کی جو وش لسٹ ہے جو لینڈنگ ایجنسیز ہے وہ کم ہو جائے گی، نہیں، وش لسٹ ان کی کم نہیں ہوگی، لیکن ان کا جو رویہ ہے جس میں ہرڈلز کسی زمانے میں آیا کرتے تھے یا تھے ابھی ریسنٹ پاسٹ تک تھے، وہ کسی حد تک میلو ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا رانا صاحب، ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ بہت سی جو لابنگ فرمز ہیں وہ اس کوششوں میں تھیں کہ پاکستان کے الیکشنز کو متنازع بنانے کی کوشش کی جائے، اور تحقیقات کی بات بھی کی جاتی رہی، کچھ لوگ ان سے بیانات بھی دلواتے رہے۔ آپ سمجھتے ہیں جو اب صدر بائیڈن کی طرف سے جو خط آیا ہے اس کے بعد وہ جو الیکشنز کو متنازع بنانے والی بات ہے وہ دباؤ پاکستان پہ ختم ہو گیا؟ دیکھیں، الیکشن جو ہے آبزرورز بھی آئے، یہاں پہ تھنک ٹینکس بھی آئے پاکستان کے اندر، اور آبزرورز بھی آئے، اور پہلی اس میں جو امپورٹنٹ چیز وہ یہ ہے کہ یہاں پہ تھنک ٹینکس بھی آئے ہیں، اور امریکن تھنک ٹینکس بھی یہاں پہ آئے ہیں الیکشنز میں، وچ از اے نیو تھنگ، کیونکہ آبزرورز تو آتے ہیں لیکن تھنک ٹینکس نہیں آتے۔ سو تھنک ٹینکس بھی آئے یہاں پہ۔ ٹھیک ہے، ریزرویشنز ہوتی ہیں الیکشنز میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہاں پہ الیکشن جو ہے ٹھیک ہوئے ہوں گے یا غلط ہوئے ہوں گے، وہ ایک ڈیبیٹیبل ٹاپک ہے، اس میں فارم 45 47 کے ایشوز ہم ریز کرتے رہے ہیں، وہ سامنے آتے رہے ہیں، الیکشنز پہ بھی اعتراضات اٹھتے رہے ہیں کئی کانسٹیٹوئنسیز پہ، بٹ اگر اوور آل دیکھا جائے تو اس میں ایز سچ کوئی اتنی بڑی ایشوز نہیں آئے، کیونکہ اتنا بڑا ملک ہے اور وہاں پہ جناب الیکشنز کرانا ایک اٹس اے ٹیڈیس جاب۔ اور اگر آپ دیکھیں صبح سے لے کے شام تک جس طریقے سے الیکشنز ہوئے، ہمیں انٹرنل سیکیورٹیز بھی کی تھریٹ ہے، وہ بھی ہم فیس کر رہے ہیں، ہمارے ایسٹرن اور ویسٹرن بارڈر بھی ایز سچ جو ہے وہاں پہ بھی ایشوز ہیں۔
سو ہم نے بڑے احسن طریقے سے ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے پیرا ملٹری ٹروپس جو ہیں انہوں نے بڑے احسن طریقے سے پورا دن الیکشنز کی ڈیوٹی تمام اداروں نے مل کر بڑے احسن طریقے سے الیکشنز کروائے. بہت بہت شکریہ آپ کا. رانا مبشر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. حبیب اکرم صاحب آپ کا بہت شکریہ. اور شہریار خان آپ نے بھی آگاہ کیا, آپ کا بھی بہت شکریہ.